बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टेलन न्यूज़ बुलेटिन में खुशामदीद। मैं हूं तैयबा सत्तार और मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। अस्करी क़यादत से मुझसे ज्यादा बेहतर ताल्लुकात किसी के नहीं। DGISI की तैनाती में तकनीकी खामी जल्द ठीक हो जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अबहाम दूर कर दिया। पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब में कहा, हुकूमत और फौज में कोई गलत फहमी नहीं। सिविल मिलिट्री ताल्लुकात आज जितने खुशगवार हैं, माजी में उसकी मिसाल नहीं मिलती। खुशगवार ताल्लुकात का क्रेडिट जनरल कमर जावेद बाजवा को जाता है। उन्होंने जमहूरियत और सिविल हुकूमत को हमेशा सपोर्ट किया। DGISI के मामलात तय पा गए हैं। मौजूदा हालात हैं उनके बारे में कहा कि सब चीज़ सेटल है, हमारे बहुत अच्छे तल्लुकात हैं, हमारे और आर्मी की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। हम पॉलिटिकली सोचते हैं और उनका एक अपना तरीकाकार है, लेकिन म्यूचुअली सारी चीज़ें सेट। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना था कि वज़ीर आज़म सियासी तौर पर सोच रहे थे कि फौज का अपना तरीकाकार है। वज़ीर आज़म साहब ने बड़े भरपूर तरीके से ये बात कही कि फ़ौज और हुकूमत एक पेज के ऊपर है। उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा साहब जो हैं उनसे उनके बहुत ही खुशगवार और करीबी ताल्लुकात हैं और जो भी नुक्ता नज़र होता है वो हम बैठ के आपस में बातचीत से हमारी तय हो जाता है। DGISI के मसले के ऊपर भी सूरत हाल एग्जैक्टली यही रही। फवाद चौधरी कहते हैं DGISI की तकर्री का प्रोसेस शुरू हो चुका है जो जल्द मुकम्मल हो जाएगा। ऐसे अमल को भी मुतनाज़िब बनाना इंतहाई नामुनासिब है। फौज और हुकूमत में कोई इख्तलाफ नहीं, सब एक पेज पर हैं। एक मखसूस तबका DGISI के मामले पर जो खेल खेलना चाहता था वो नाकाम हो चुका। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि अफगानिस्तान को तन्हा ना छोड़ा जाए, दुनिया भी अफगानिस्तान की मदद को आगे बढ़े। आसिफ जरदारी की मशकूक ट्रांजैक्शन केस में बरियत की दरख्वास्त खारिज। फर्द जुर्म 18 अक्टूबर को आयद की जाएगी। आसिफ जरदारी ने अगली बार पीपल्स पार्टी के हुकूमत में आने की पेशगोई कर दी। एहतसाब अदालत के बाहर सहाफियों के सवालों का जवाब देते हुए साबिक सदर का कहना था, ये हुकूमत नाअहल है, मईशत की तबाही तक एहतसाब का सिलसिला जारी रहेगा। जाम कमाल वजारत आला बचाने के लिए वजीर आजम हाउस पहुंच गए। इमरान खान से मुलाकात में सियासी बहरान से निकलने के लिए मशवरे। जाम कमाल ने वजीर आजम को नाराज अराकीन से राबतों से मुतालिक भी आगाह किया। वजीर आजम का कहना था, बलूचिस्तान की तरक्की हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। हुकूमत ने बलूचिस्तान के लिए तारीखी पैकेज का ऐलान किया। बलूचिस्तान की अफरादी कुव्वत मुल्क का असल असासा है। जाम कमाल ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, सब देखेंगे कि तहरीके अदम एतमाद कैसे नाकाम होगी। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के तर्जुमान अब्दुर्रहमान कैथरान ने जाम कमाल पर हॉर्स ट्रेडिंग का इल्जाम लगा दिया। अब्दुर्रहमान कैथरान ने कहा, जाम कमाल ने मुझे मेरे बेटे के जरिए ऑफर भेजी। मेरे बेटे को मनपसंद वजारत और दीगर की ऑफर की गई। पानी सर से गुजर चुका, हर हाल में जाम कमाल को जाना होगा। दूसरी जानिब वजीर आला जाम कमाल ने बतौर पार्टी सदर इलेक्शन कमीशन को जहूर बलीदी को कायम मकाम सदर बनाने के फैसले पर खत लिख दिया। अफगानिस्तान में किसी मुदाखलत के हामी नहीं, अफगानिस्तान को करीबी हमसाया समझते हैं और इसकी खुद मुख्तारी का एहतराम करते हैं। मरियम नवाज की अमरीकी नाज़िमुल उमूर एंजेला ईगलर से मुलाकात। पाक अमरीका ताल्लुकात, आलमी और इलाकाई अमन सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मरियम नवाज का कहना था, अफगान अवाम, खवातीन, बच्चों के लिए अमन, तरक्की, खुशहाली के ख्वाहां हैं। अफगानिस्तान के अवाम की इंसानी मदद के लिए पूरी दुनिया को किरदार अदा करना होगा। ऐसी साजगार फिजा जरूरी है जिसमें अफगान मुहाजिरीन घरों को लौट सकें। अमरीकी नाज़िमुल उमूर ने इंसादे दहशतगर्दी के लिए पाकिस्तान की कुर्बानियों का एतराफ किया। सदर मुमलिकत ने रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अथॉरिटी के क़याम का ऑर्डिनेंस जारी कर दिया। वजीर आज़म अथॉरिटी के पैट्रन एंड चीफ होंगे। ऑर्डिनेंस के मुताबिक अथॉरिटी चेयरमैन और 6 अरकान पर मुश्तमिल होगी। अथॉरिटी के चेयरमैन का तकर्रुर वजीर आज़म करेंगे। अथॉरिटी नौजवानों की किरदार साजी के लिए सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहादीस पर रिसर्च करेगी।
موٹر وے پر خاتون سے اجتماعی زیادتی کا ایک اور واقعہ۔ گوجرا موٹر وے پر کار میں لڑکی سے اجتماعی زیادتی، ملزم لڑکی کو فیصل آباد انٹرچینج پر پھینک کر فرار ہو گئے۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے ٹوبا ٹیک سنگھ سے لڑکی کو بوتیک پر نوکری کا جھانسا دے کر بلایا۔ پولیس نے مرکزی ملزم کو گرفتار کر لیا۔ واردات میں استعمال ہونے والی گاڑی برآمد، باقیوں کی تلاش کے لیے چھاپے جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا نوٹس، آر پی او فیصل آباد سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی۔ آغا سراج درانی کی مشکلات میں مزید اضافہ، ایم پی اے ہاسٹل تعمیرات کیس میں بھی سندھ ہائی کورٹ نے سراج درانی کی عبوری ضمانت مسترد کر دی۔ گزشتہ رات نیب ٹیم سپیکر سندھ اسمبلی کے گھر کے باہر کھڑی رہی۔ صبح ہوتے ہی نیب ٹیم سپیکر سندھ اسمبلی کو گرفتار کیے بغیر واپس لوٹ گئی۔ نور مقدم قتل کیس میں ملزم ظاہر جعفر اور اس کے والدین سمیت 12 ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی گئی۔ ملزمان کا سہتے جرم سے انکار۔ مرکزی ملزم کا کہنا تھا کہ نور مقدم قربان ہونا چاہتی تھی، اس نے خود کو قربانی کے لیے پیش کیا۔ ملزم ظاہر جعفر مسلسل عدالتی کارروائی میں مداخلت کرتا رہا۔ نور مقدم کے والد سے بھی ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی۔ کرکٹ میچز کے دوران ٹریفک کی بندش کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں کیس کی سماعت۔ ہوم سیکرٹری پنجاب کی عدالتی احکامات پر منوان عمل درآمد کی یقین دہانی۔ نیوزی لینڈ ٹیم کا دورہ ملتوی ہونے کی وجہ سے سیکیورٹی اقدامات سخت کرنے پڑے۔ متبادل ٹریفک پلان بنایا جا رہا ہے، ہوم سیکرٹری کا عدالت میں موقف۔ پنجاب اب چین کی سرمایہ کاروں کے لیے بہترین اور اولین انتخاب بن چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور میں سرمایہ کاری سہولت سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے عثمان بزدار نے کہا، سرمایہ کاری سہولت سینٹر کے قیام سے سرمایہ کاروں کو متعلقہ اداروں کے اعلیٰ سرکاری حکام تک براہ راست رسائی حاصل ہوگی۔ پنجاب کو سرمایہ کاری کے نئے دور میں داخل کرنے کے لیے ہم زیرو این او سی کی پالیسی لا رہے ہیں۔ لاہور میں ٹریفک پولیس کے اناڑی لفٹر نے وکیل کی گاڑی گرا دی۔ وکیل سلیم بٹ نے ایوان عدل کے باہر گاڑی رانگ پارکنگ پر کھڑی کی تھی۔ وارڈن حادثے کے بعد فرار، وکلاء نے سڑک کئی گھنٹے ٹریفک کے لیے معطل رکھی۔ حویلی آزاد کشمیر کے علاقے خواجہ بانڈی میں جیپ کھائی میں گر گئی۔ دلہے سمیت ایک ہی خاندان کے 5 افراد جاں بحق، لاشیں قریبی ہسپتال منتقل۔ ریسکیو حکام کے مطابق حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ صادق آباد میں سی سی ٹی وی میں پمپ مالکان پر سب سے پہلے فائرنگ کرنے والے ڈاکو کا اعترافی بیان سامنے آ گیا۔ ڈاکو تنویر اندھڑ نے کہا، 9 افراد کو ذاتی دشمنی کی بنا پر قتل کیا۔ مقتولین میرے 5 بھائیوں اور 2 ساتھیوں کے قتل میں ملوث تھے۔ ہڑتالوں سے ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، مزید بندے ماریں گے۔ ڈاکو تنویر اندھڑ کی ویڈیو میں دھمکی۔ ملک بھر میں ڈینگی کے ڈنک جاری۔ پنجاب میں ڈینگی کے مریضوں کی تعداد 5000 کے قریب پہنچ گئی۔ اسلام آباد میں بھی ڈینگی کیسز 1500 سے بڑھ گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں خیبر پختونخوا میں ڈینگی کے 189 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ سندھ میں بھی 26 مریض ہسپتالوں میں داخل۔ حیدرآباد میں ڈینگی سے ایک اور مریض دم توڑ گیا۔ کورونا سے مزید 28 افراد جاں بحق، مجموعی اموات 28,201 ہو گئی۔ این سی او سی کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں 1016 نئے کیسز سامنے آئے، جبکہ مثبت کیسز کی شرح 2.11% رہی۔ ایرانی مسلح افواج کے چیف آف جنرل سٹاف میجر جنرل محمد باقری کی نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد آمد۔ سربراہ پاک بحریہ سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے پیشہ ورانہ امور اور 2 طرفہ بحری تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خطے کی میری ٹائم سیکیورٹی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق ایرانی مسلح افواج کے چیف آف جنرل سٹاف کے دورے سے دونوں ممالک کے مابین تعلقات کو مزید فروغ ملے گا۔ حکومت نے بجلی بچانے کا نیا طریقہ ڈھونڈ لیا۔ اگلے سال صرف حکومت سے منظور شدہ پنکھے ہی فروخت کرنے کی اجازت ہوگی۔
وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی شبلی فراز کا کہنا ہے کہ ملک میں استعمال ہونے والے 10 کروڑ پنکھوں کو اگر نئی ٹیکنالوجی پر شفٹ کر دیا جائے تو 2 غازی بروتھا ڈیم جتنی بجلی روز بچے گی۔ حکومت کا پنکھوں کی کوالٹی جانچنے کے لیے سٹار ریٹنگ کا نظام بھی متعارف کروانے کا فیصلہ۔ بجلی کی قیمتیں فوراً نہیں بڑھائی جائیں گی، وزیر خزانہ نے بتا دیا۔ واشنگٹن میں امریکی تھنک ٹینک سے گفتگو کرتے ہوئے شوکت ترین نے کہا آئی ایم ایف سے جلد چھٹی قسط ملنے کی امید ہے۔ عمران خان نے اقتدار میں آ کر پاکستان کی ڈوبتی معیشت کو بچایا۔ گورنر پنجاب کی نائب صدر یورپی پارلیمنٹ سے ملاقات، ڈاکٹر فیبیو نے افغانستان میں امن کے لیے پاکستانی کردار کو سراہا۔ گورنر پنجاب کو جی ایس پی پلس سٹیٹس میں توسیع پر تعاون کی یقین دہانی۔ ملاقات میں مسئلہ کشمیر اور بھارتی افواج کی امن کے خلاف سازشوں پر بھی تبادلہ خیال۔ ناروے میں دہشت گرد نے تیر مار کر 5 افراد کو قتل کر دیا، 2 افراد زخمی۔ پولیس کے مطابق حملہ آور نے کئی علاقوں میں شہریوں کو نشانہ بنایا۔ واقعے کی وجوہات تاحال سامنے نہ آ سکی۔ T20 ورلڈ کپ کے لیے شاہین اڑان بھرنے کو تیار، پاکستان کرکٹ ٹیم کل UAE روانہ ہوگی۔ قومی ٹیم میگا ایونٹ میں شرکت سے پہلے آج اپنا سیناریو میچ قذافی اسٹیڈیم میں کھیل رہی ہے۔ اینک والا جن کی بالبتوڑی آج بھی بچوں کو یاد ہے۔ نصرت آرا کی اداکاری نے بچوں اور بڑوں کو گرویدہ بنائے رکھا۔ نصرت آرا کی 4تھی برسی منائی گئی۔ مداحوں کی طرف سے مرحومہ کی روح کے اصالِ ثواب کے لیے فاتحہ۔ بلیٹن میں بات کریں گے کھیلوں کی۔ کرکٹ میچز کے دوران ٹریفک کی بندش کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں کیس کی سماعت، ہوم سیکرٹری پنجاب کی عدالتی احکامات پر بنوان عمل درآمد کی یقین دہانی۔ کہا کہ نیوزی لینڈ ٹیم کا دورہ ملتوی ہونے کی وجہ سے سیکیورٹی اقدامات سخت کرنا پڑے۔ مزید تفصیلات دیکھتے ہیں لاہور سے عبد الرحمان کی اس رپورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے کرکٹ میچز کے دوران ٹریفک بندش کے خلاف درخواست کی سماعت کی۔ ہوم سیکرٹری پنجاب نے عدالت پیش ہو کر بتایا کہ متبادل ٹریفک پلان بنایا جا رہا ہے۔ نیوزی لینڈ ٹیم کا دورہ ملتوی ہونے کی وجہ سے سیکیورٹی اقدامات سخت کرنا پڑے۔ انہوں نے عدالتی احکامات پر منوان عمل درآمد کرانے کی یقین دہانی کرائی۔ عدالت نے کہا کہ ماحولیاتی آلودگی کی بڑی وجہ سڑکوں پر چلنے والی گاڑیاں ہیں۔ 1 منٹ کے لیے گاڑیاں روکنے پر بے پناہ ماحولیاتی آلودگی پیدا ہوتی ہے۔ پاکستان ماحولیاتی آلودگی سے متاثر ہونے والا سب سے بڑا ملک ہے۔ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے سے ملک کے بچوں کا مستقبل روشن بنایا جا سکتا ہے۔ عدالت نے مزید سماعت 15 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ سیکرٹری ہوم ڈپارٹمنٹ نے آج عدالت کے ساتھ روبرو پیش ہوئے، انہوں نے انڈر ٹیکنگ دی ہے کہ آنریبل لاہور ہائی کورٹ کی جو ڈائریکشن ہے ٹریفک کے حوالے سے وہ 101 جو ہے وہ امپلیمنٹ کی جائیں گی، اس کو ایگزیکیوٹ کیا جائے گا اور ایک آلٹرنیٹو ٹریفک پلان کو تشکیل دیا جائے گا تاکہ ٹریفک کی روانگی بحال رہے۔ درخواست گزار شیراز زکا ایڈوکیٹ نے کہا کہ عدالتی فیصلے کے باوجود مال روڈ احتجاج کے باعث بند ہے، جس پر عدالت نے کہا مال روڈ اوپن ہونی چاہیے۔ درخواست گزار چاہے تو توہین عدالت کی درخواست دائر کر سکتا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عبد الرحمان، ٹیلن نیوز، لاہور۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ربیع الاول کی آمد کے ساتھ ہی حیدرآباد کی گلیوں میں درود و سلام کی محافل کا آغاز، گھروں محلوں اور مارکیٹوں کو برقی کمکموں سے سجانے کا سلسلہ زور و شور سے جاری ہے۔ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آرائشی سامان کی خریداری میں مصروف نظر آتے ہیں۔ تفصیلات رانا حنبل راجپوت کی اس رپورٹ میں۔ ملک بھر کی طرح حیدرآباد میں ربیع الاول کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ ماہ ربیع الاول کی آمد کے ساتھ ہی جہاں شہر بھر میں چراغاں کیا جاتا ہے، وہیں عاشقان رسول کی بڑی تعداد گھروں، گلیوں اور محلوں کو سجانے کے لیے آرائشی مصنوعات کی خریداری کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ جشن میلاد النبی منانے کے لیے شہر کے مختلف علاقوں میں نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو اجاگر کرنے کے لیے خصوصی پروگرامز کا انعقاد بھی کیا جا رہا ہے۔
सिंध में और पूरे पाकिस्तान में, आलम इस्लाम में सरकार की आमद का जश्न जो निहायत ही जोश व खरोश से मनाया जा रहा है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न मनाने के लिए जहां शहरी गलियों को खूब से खूब तर सजाने के लिए फैंसी लाइट्स, बरकी कुमकुमों और दीगर आराइशी सामान की खरीदारी कर रहे हैं, वहीं बच्चे आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न के सिलसिले में झंडे, नालैन पाक, बैजेस और दीगर सामान की खरीदारी में मसरूफ़ दिखाई दे रहे हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि सरकार की आमद पे लोगों का लाइटों पे ज़्यादा रुझान है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइटें लगाई जाएँ, सरकार का मेला ज़्यादा से मनाया जाए। मेरी और लोगों से भी गुजारिश है कि अपने घरों पे लाइटें लगाएं, जितनी हो सके आप अपने सरकार की मिलादत बनाएं और उसका जोश खरोश पूरे ज़ोर से मनाएं। हम अपने घर पे लाइटें लगाएंगे, गलियां सजाएंगे। हम जश्न ईद मिलादुन नबी के सिलसिले में लाइटें वगैरह खरीदने आए हुए हैं, घर पे चिरागा करेंगे, झंडे लगाएंगे, घरों को बड़े ज़बरदस्त तरीके से सजा रहे हैं बड़ी खुशी के साथ। जश्न मिलादुन नबी मनाने के लिए जहां शहर भर की फ़िज़ाएं दुरूद सलाम से गूंज उठती हैं, वहीं आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न विलादत बासआदत मनाने के लिए आशिकाने रसूल का जोशो खरोश काबिले दीद है। खबरों में आपको मजीद बताएं, शहरियों के मुफाद में बनाए जाने वाले हर किस्म के कवानीन को खुद सरकारी इदारों ने ही मजाक बनाकर रख दिया। शाहराह फैसल कराची पर मेट्रोपोल से मलीर हॉल्ट तक लाखों रुपए की लागत से 20 किलोमीटर तवील मोटरसाइकिल लेन के लिए मार्किंग की गई थी, लेकिन मोटरसाइकिल लेन का इस्तेमाल बड़ी गाड़ियां कर रही हैं। रिपोर्ट देखिए तैमूर शकील की। शाहराह फैसल को मॉडल शाहराह बनाने का अज़म किया गया और दोनों ट्रैक्स पर मोटरसाइकिल लेन की मार्किंग कर दी गई। बाइक लेन मेट्रोपोल से मलीर हॉल्ट तक 20 किलोमीटर तवील है, लेकिन बाइक लेन का इस्तेमाल बाइकर से ज्यादा गाड़ियां कर रही हैं। हुकूमत की जानिब से ये मंसूबा हादसात की रोकथाम और ट्रैफिक जाम से बचने के लिए बनाया गया था, मगर ट्रैफिक पुलिस आला अफसरान के अहकामात के बावजूद अपना काम करने को तैयार नहीं। शाहराह फैसल पर ट्रैफिक हादसात बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन ट्रैफिक पुलिस नींद से बेदार नहीं हो रही, जिसकी एक बड़ी मिसाल शाहराह फैसल पर कायम बाइक लेन है, जिस पर अमल दरामद नहीं करवाया जा रहा। इस मौके पर जब ट्रैफिक पुलिस एहलकार से मौकफ लेने की कोशिश की गई तो ट्रैफिक पुलिस एहलकार ने मौकफ देने से साफ इनकार कर दिया। इस मौके पर शहरियों का कहना था कि शाहराह फैसल पर रोज हादसात रोनुमा होते हैं। रोड पर दो तरह के लाइन्स होते हैं, एक वो गाड़ियाँ जो स्लो जाती है और एक वो गाड़ी जो तेज़ जाती है, लेकिन जो बड़ी गाड़ियाँ होती है वो भी जो है ना स्लो साइड पर जाती है और जो छोटी गाड़ी होती है वो भी, तो लोग इसको फॉलो करें। ये बाइक लेन बनाई तो है, लेकिन अभी यहाँ पर गाड़ियाँ भी चल रही हैं, रिक्शे भी चल रहे हैं, ट्रैफिक पुलिस वाले कुछ कर नहीं रहे। यहाँ पे कारें यहाँ से जा रही हैं, बसें यहीं से जा रही हैं, सिंध हुकूमत इस पर कुछ काम नहीं कर रही है। जैसे हम अगर भारी चालान नहीं करेंगे तो रूल्स को कोई भी फॉलो नहीं करेगा। शहरियों ने एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तुजा वहाब और मुतालिका इदारों से अपील की है कि मंसूबे बनाने के साथ साथ मंसूबों पर अमल दरामद भी करवाया जाए। 2 साल से जायद का अरसा गुजर जाने के बावजूद ट्रैफिक पुलिस बाइक लेन पर अमल दरामद कराने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आती है, तो दूसरी जानिब ये मंसूबा कौमी खजाने को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाने का बाइस बन रहा है। कैमरामैन शिराज मुस्तफा के साथ तैमूर शकील, टेली न्यूज़, कराची। शहर कायद में अचार की खुशबू से महकती हैदराबाद गली लोगों की तवज्जो का मरकज बनी हुई है। इस गली में यूं तो अचार की दर्जनों दुकानों पर मुख्तलिफ इक़साम के अचार मौजूद हैं, लेकिन रिश्ता नामी अचार की धूम मची हुई है। देखते हैं गाजी अफजाल की ये रिपोर्ट। 1950 में हैदराबाद दक्कन से कराची आने वाले बाज अफराद ने अचार की दुकानें खोली और देखते ही देखते आज पूरी हैदराबादी गली और दक्कन के अचार के हवाले से मशहूर है। यहाँ पर हर किस्म के और मुनफरिद अचार बनाए और इंतहाई कम कीमत पे फरोख्त किए जाते हैं। एक दुकानदार का कहना है कि इनकी दादी ने अचार बनाना शुरू किया था और वही तरीका और लज्जत आज तक चला आ रहा है, जिसे आज भी लोग बेहद पसंद करते हैं। हैदराबाद दक्कन के अचार में सबसे मशहूर अचार रिश्ता नामी अचार है, जिसे अवाम ज्यादा खरीदने आते हैं। अचार बहुत सारे हैं। मुनफरद अचारों में जो है आम का अचार, मिक्स अचार और ख़ास कर रिश्ते का अचार, आम के गुदे का स्पेशल अचार है जो हड्डी छिलके के बगैर होता है। कदीम है, हमारा दादी के ज़माने से बना आ रहा है और काफ़ी यमी और टेस्टी और मज़ेदार सा फ्लेवर है, क्योंकि इस बोतल में जो है अचार में कोई वेस्टेज नहीं है।
اس میں یہ کہ ہر چیز آپ نے گودا ہی آم کا ہوتا ہے، آم کا گودا ہی آپ نے کھچڑی میں ملایا اور مزے لے کے کھچڑی کے ساتھ کھا لیا۔ رشتہ نامی اچار تیار کرنے والے کاریگر کا کہنا ہے کہ اس اچار میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ڈالی جاتی جو مضر صحت ہو، جبکہ اس کے ذائقے کو بہت پسند کیا جاتا ہے۔ سر یہ ہمارے پاس یہ آم کے گودے کا اچار ہے، اس کا نام رشتہ ہے۔ اصل میں اس کا نام ریشے کا اچار تھا، لوگوں نے اس کا نام رشتہ رکھ دیا۔ اس میں نہ ہڈی ہوتی ہے نہ چھلکا ہوتا ہے، خالی کیری کی چھوٹے ٹکڑوں کر کے اس کا بنتا ہی ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم اسی گلی سے اچار ہر بار لینے آتے ہیں کیونکہ ہمارے گھروں میں یہاں کے اچار کو ہی زیادہ پسند کیا جاتا ہے۔ یہاں پہ اکثر تقریباً ہفتے میں 2-3 بار میں چکر لگاتے رہتا ہوں، اور مکس اچار ہے اور یہ آم کا اچار جو ہے یہ بڑا مشہور ہے یہاں پہ، اور یہ حیدرآباد کالونی کے علاوہ اور کہیں پہ بھی نہیں ملتا یہ۔ حیدرآباد کالونی میں اچار تو مختلف اقسام کے موجود ہیں، تاہم رشتوں کا اچار لوگ شوق سے خریدتے ہیں اور اس اچار نے اپنے انوکھے نام کے باعث دھوم بھی مچائی ہوئی ہے۔ غازی افضال کی رپورٹ آپ نے جانی۔ ٹیلن نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز۔